बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। नाज़रीन, हमने इससे पहले एक वीडियो पेश की जिसमें मैंने बताया था कि रूहानियत का ज़िक्र जो है उन चीज़ों के बारे में जो कि किताबों में दर्ज नहीं है, और वो लोग जिन पर अल्लाह के इनामात होते हैं वो कौन लोग होते हैं, उनके फ़ायदे उनको क्या क्या होते हैं। आज की वीडियो में हम आपको दूसरी चीज़ बता रहे हैं कि वो लोग जिनसे अल्लाह खुश हो जाता है, राज़ी हो जाता है, उनको क्या क्या करना पड़ता है कि अल्लाह उनसे खुश हो जाए। नाज़रीन, वो लोग जहन में रख लीजिए, बड़े गौर से सुनिएगा। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह आपसे राज़ी हो जाए, सबसे पहले अल्लाह आपसे खुश हो जाए, तो आपको सबसे पहले अल्लाह से राज़ी होना पड़ेगा, अल्लाह से खुश होना पड़ेगा। नाज़रीन, आपको सुनने में जितना ये आसान लग रहा है, ये इसके अमल करने में, इसको समझने में, अपनी ज़िंदगी को उस पे जो है वो ढालने में इंतहाई मुश्किल काम है। लोग यकीन कीजिए कि रास्ते में घिर पड़ते हैं, इसी रास्ते पर चलते हुए यही ख्याल अपने दिल में लाते हुए कि आखिरकार वाकई हम कैसे अल्लाह से राज़ी हो जाएं। लोग कहते हैं कि हम अल्लाह की रज़ा में राज़ी हैं, लोग नहीं होते, बिल्कुल नहीं होते। जो लोग अल्लाह से राज़ी होते हैं वो यकीन कीजिए कि वो सबसे पहले उनकी ज़बान से शिकवा शिकायत ख़त्म हो जाती है। क्या आपको शिकवा है कि लोग आपसे बुरा सलूक करते हैं? हैं जी, अगर ये शिकवा है तो आप अल्लाह से राज़ी नहीं हैं। बड़े अफसोस की बात है ये। आपको भी सुन के बड़ा अजीब लगा होगा, लेकिन ये बड़ी एक फैक्ट है। अगर आप ये समझते हैं कि लोग आपसे अच्छा सलूक नहीं करते और आप उन लोगों से नाराज़ हैं, अपने दिल में उनके लिए बुग़्ज़ रखते हैं, दुश्मनी रखते हैं, अदावत रखते हैं, या किसी भी किस्म की लोगों से अगर नफ़रत रखते हैं, तो सबसे पहले इसका मतलब ये है कि आप अल्लाह से राज़ी नहीं हैं। एक बड़ी मैंने छोटी सी मिसाल दी जो शायद अल्लाह करे आपकी समझ में आ गई हो, यकीनन आ गई होगी। एक और मिसाल, क्या अल्लाह ने आपको जिस हाल में रखा हुआ है, जितना रिज़्क़ अल्लाह ने आपको दिया हुआ है, क्या उसमें आप खुश हैं? क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्रिया अदा करते हैं? क्या शुक्राने के नवाफ़िल अदा करते हैं? क्या जब भी कोई आपसे हाल पूछे तो आप कहते हैं कि मेरे अल्लाह ने मुझ पे बड़ा करम किया हुआ है, अल्लाह की मुझ पर बड़ी मेहरबानी है? क्या आप वाकई उससे खुश हैं जितना भी रिज़्क़ है? अगर आप खुश नहीं हैं और आप हर वक्त दूसरों को ये देख के कि उनके पास गाड़ी, कोठियाँ, बंगले और क्या क्या हैं, ये चीज़ें देख के अगर आपके दिल में भी कुछ ऐसी ख्वाहिशात आती रहती हैं कि मेरे पास ये क्यों नहीं है, तो समझ लीजिए कि आप अल्लाह की रज़ा पे खुश नहीं हैं। आप औलिया कराम में, वली अल्लाह में दाखिल नहीं हो सकते। नाज़रीन, बड़ा मुश्किल काम है ये वाला, बहुत मुश्किल काम है। नाज़रीन, एक और तीसरी बात जो शायद आप लोगों को समझ में आ जाए वो ये है कि क्या दुनिया में आप किसी से शिकवा करते हैं कि बहुत सारे लोगों ने आपके साथ ये किया, मेरे साथ इतना बुरा किया, मुझे ऐसा किया, मुझे उन्होंने ये बुरा किया, मेरे साथ इतना बुरा सलूक किया, उन्होंने ये किया, मैं नहीं भूला, उन्होंने मेरे साथ बड़ा बुरा किया, उन्होंने ये किया, वो बंदा मुझे अच्छा नहीं लगता, उसने मेरे साथ ये काम किया, वो बंदा मुझे अच्छा नहीं लगता, उसने मेरी ज़िंदगी में मेरे साथ ये बुरा किया। आप अल्लाह के वली अल्लाह में नहीं हो सकते। आप अल्लाह के प्यारे लोगों में, उन लोगों पे जिन पे अल्लाह का इनाम होता है, सिरात अल्लाज़ीना अनअमता अलैहिम, कि मुझे उन लोगों के रास्ते पे चला दे जिन पे तेरा इनाम हुआ, आप उन लोगों में इस तरीके से नहीं हो सकते, क्योंकि आप शिकवा कर रहे हैं, शिकायत कर रहे हैं, आपके दिल में बुग़्ज़ है कि आपने किसी की बुरी हरकत को याद रखा हुआ है। इसका मतलब है कि आप उस बंदे की बुराई कर रहे हैं। जब आप उस बंदे की बुराई कर रहे हैं, इसका मतलब है कि आप अपने आप को अच्छा समझ रहे हैं। आप अपने आप को अच्छा समझ रहे हैं तो आपने अपने आप को आला समझना शुरू कर दिया। आपने अपने आप को आला समझना शुरू किया, उस बंदे को बुरा समझना शुरू कर दिया। ये तकब्बुर की अलामत है, और तकब्बुर वाला तो जन्नत में भी नहीं जाएगा, अल्लाह के वली अल्लाह में क्या दाखिल होगा।
اس کا کیا شمار ہوگا ولی اللہ یا اولیاء کرام میں یا روحانی شخصیات میں کہ اللہ ان لوگوں کی باتوں کو بھی سننا شروع کر دے۔ یہ ناظرین یہ چیزیں دیکھیں بڑا مشکل کام ہے کہ آپ معاف کر دیں، کہ آپ رات کو سوتے وقت تمام ان لوگوں کو جنہوں نے زندگی میں آپ سے برا کیا ہو یا آج کے دن جس نے بھی آپ کے ساتھ کوئی کچھ کیا، آپ اس کو معاف کر کے سو گئے، یا اللہ میں نے اس کو معاف کر دیا، تو بھی اس کو معاف کر دینا۔ یہ درجات بڑھانے کے طریقے ہیں۔ اللہ رب العزت کے ہاں درجات بڑھانے کے طریقے بہت عجیب ہے ناظرین۔ زیادہ نمازیں پڑھنا، زیادہ سجدے کرنا، یہ سارے کام کرنا آپ کے درجات نہیں بڑھاتے۔ یہ تو آپ پہ فرض ہے، نماز تو آپ نے پڑھنی ہی پڑھنی ہے، روزے آپ پہ فرض ہے، آپ نے رکھنے ہی رکھتی ہیں، لیکن وہ چیزیں جن میں جو آپ کے درجات بڑھاتی ہیں، آپ کا رتبہ بڑھاتی ہیں معاشرے میں، وہ کچھ اور ہیں جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ ناظرین، ایک اور اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں اپنے ولی اللہ لوگوں کی ایک چیز بتائی کہ وہ لوگ دنیا کی خواہش مند نہیں ہوتے، ان کو کچھ بھی اس چیز سے غرض نہیں ہوتی ہے کہ ان کا بینک بیلنس کتنا ہے، ان کے گھر کتنے بڑے ہیں، وہ کیا ہے۔ وہ ناظرین یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ مجھے جتنا اللہ نے دے دیا ہے وہ میری ضرورت سے زیادہ ہے، وہ میری ضرورت سے زیادہ ہے، اور وہ اللہ رب العزت سے ہمیشہ حلال کی تمنا کرتے رہتے ہیں۔ ناظرین، زیادہ کی تمنا نہیں کرتے، وہ حلال رزق کی تمنا کرتے ہیں کہ جو کچھ مجھے اللہ عطا فرمائے وہ حلال رزق عطا فرمائے۔ ناظرین، آپ خود دیکھیے، اپنی اس زندگی میں دیکھ لیجئے کتنے لوگ ایسے ہیں جو کہ حلال رزق کی تمنا کرتے ہیں۔ سب لوگ زیادہ رزق کی تمنا کرتے ہیں، میرے پاس زیادہ سے زیادہ ہو۔ اب یقین کیجئے کہ حلال رزق کے بارے میں کفار بھی کتنے زیادہ جانتے تھے اور وہ کتنے پریشان ہو جاتے تھے۔ اندازہ کر لیجئے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ وحی نازل ہونے سے پہلے جب خانہ کعبہ کی تعمیر کی گئی تو مکہ المکرمہ والے جو کہ کفار تھے، مشرک تھے، بتوں کی عبادت کرتے تھے، ان کو بھی معلوم تھا کہ رزق حلال سے جو ہے وہ خانہ کعبہ کی تعمیر کرنی ہے، صرف رزق حلال کا پیسہ، اور جب رزق حلال کا پیسہ اکٹھا ہوا تو کم پڑ گیا۔ رزق حلال کا پیسہ مکہ والوں کے پاس کم پڑ گیا، جو کہ بڑے بڑے تاجر بھی تھے جن میں، اور اتنا کم پڑا کہ حتیم بنانا پڑ گئی۔ وہ حتیم خانہ کعبہ کے اندر کا حصہ ہے، تو انہوں نے یہی سوچا کہ اتنا ہی پیسہ اکٹھا ہوا ہے، اتنا بنا دو، باقی وہ پھر ایریا بنا دیا۔ گو کہ اس میں بھی اللہ رب العزت کی طرف سے مصلحت تھی، لیکن ان کو بھی معلوم تھا کہ اللہ کا کام رزق حلال سے کرنا ہے۔ ہم لوگ چوری کا، ڈاکے کا، کرپشن کا پیسہ ہے، اس سے عمرے اور حج کرتے ہیں اور اللہ پر احسان کرتے ہیں۔ اسی رشوت کے پیسے سے، اسی سود کے پیسے سے مساجد کو بھی پیسہ دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں بڑا ہم نے احسان کر دیا۔ ناظرین، کیا ہمارے معاشرے میں یہ سب کچھ نہیں ہو رہا؟ بالکل ہو رہا ہے، سمجھنے کی بات ہے، اس لیے کہ اخلاقیات کا مسئلہ ہے۔ یہ اخلاقیات کے معاملے میں ناظرین ہم لوگ بہت گر چکے ہیں، خطرناک حد تک گر چکے ہیں۔ اللہ رب العزت ہے کہ ہمیں تھامے رہے۔ ناظرین، آج یہ دوسری ویڈیو تھی جو کہ روحانیت کے سفر والوں کے بارے میں پیش کی گئی، تو اس کا ایک تیسرا حصہ بھی انتظار کیجئے۔ اگلے حصے میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ ان لوگوں کے خواب، ان لوگوں کے انعامات جن پہ اللہ راضی ہو جاتا ہے، اور پھر یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جن کے پیچھے شہرت ان کے پیچھے دوڑتی ہے، عزت ان کے پیچھے دوڑتی ہے، دولت ان کے پیچھے دوڑتی ہے، دنیا والے ان کے پیچھے آتے ہیں، اور یہ کس طرف کو جاتے ہیں یہ آپ کو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بتائیں گے۔ جزاکم اللہ خیر، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔